अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। रियाम खान एक ऐसा बदनाम ज़माना किरदार है। जो ये खातून इमरान खान साहब के साथ इनकी निस्बत जुड़ी तो पीटीआई पर और इमरान खान साहब पर बुरे दिन शुरू हो गए। जहाँ कहीं भी इनका साया पड़ता है तो हालात जो है वो वहाँ के बद से बदतर होते चले जाते हैं। नाज़रीन का इन्हीं बदनाम ज़माना किरदार का एक इंटरव्यू है, आप ज़रा ये इंटरव्यू देखिए, इसके ऊपर फिर बाद में हम बात करेंगे। उर्दू का तर्जुमा आ रहा है क्या किताब का? पीटीआई ने तो जो डरना था सो डरना था, और अब वही मुझे आके कहते हैं कि उर्दू का तर्जुमा आपने नहीं किया। और मैं हैरान हूँ उन पे कि आप लोग तो छुप रहे थे। बहुत सारे लोग ये समझ रहे हैं कि आप एमक्यूएम या कोई सिंध की जमात जो है वो बड़ी ज्वाइन करने जा रही है। ऐसी बातें जो है चल रही हैं पीछे। लोगों की बड़ी ख्वाहिश है, मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो सपोर्टर्स हैं, सोशल मीडिया पे जो एक्टिविस्ट हैं, वो कहते हैं बाजी आप पीपीपी ज्वाइन करें। आपके लिए मुश्किल वक्त कौन सा था? खवातीन की हिम्मत है कि वो कैसे बर्दाश्त करती हैं, आप यकीन करें बड़ा मुश्किल है। मैं तो बर्दाश्त कर लूँगी, ये बर्दाश्त कर पाएंगे कि नहीं? पिछले 5, 6, 7 साल से उनको बर्दाश्त करना मुश्किल हो रहा है, हम तो बर्दाश्त कर रहे हैं। सही है। हम तो कर रहे हैं। हमने एक बहुत बड़ी सियासी माफिया, मैं तो जमात नहीं कहूँगी, एक सियासी माफिया है जिसको आज लोग कह रहे हैं दहशतगर्द हैं, किया ना मुकाबला। कोई थी पॉलिटिकल पार्टी मेरे पीछे, कोई बाहर के डॉलर थे मेरे पीछे, कोई एजेंडा था, कोई एनजीओ, कोई लॉबी थी? नहीं, ऐसी बात नहीं है। देखिए आप हिम्मत इस तरह, और बात ये नहीं है कि आप हिम्मत करें तो आप हमारी एक्चुअली जो मोटिवेशन है वो गलत है। जीतना सिर्फ वज़ीर आज़म की कुर्सी पे बैठना जीत नहीं होती, जीतना सिर्फ ट्रॉफी लेना जीत नहीं होती। जीत ये है कि आप क्या सही बात ही करते रहे हैं। ख़त्म हो जाऊँ मैं, सही बात करते करते ख़त्म हो जाऊँ। खुशहाल खान खट्टक की हम मिसाल देते हैं, उसको अपने ही खून ने दगा दिया, अपने ही लोगों ने उसको देखा, शहीद हो गया, लेकिन शहादत दे दी, लेकिन जिस बात पे खड़ा रहा, अटल रहा। तो इट डजंट मैटर। आज हम इतने सालों के बाद, इतनी सदियों के बाद क्या कहते हैं कि जो शख्स सही बात पे खड़ा है, ये ही बहुत बड़ी जीत है। आज ना माने कोई, जब मैंने किताब लिखी थी तो आपके ख्याल में मैं ये तवक्को करती थी कि 2-3 साल बाद अब मेरे पीछे वो लोग आ रहे हैं कि उर्दू का तर्जमा करें, जो लोग मुझको उस वक्त कह रहे थे कि आप खबरदार किताब ना लिखें। ये अल्लाह पाक का इंसाफ है, मैं तो हैरान हूँ। अच्छा, ये किसने आपको कहा था कि किताब? बड़े बड़े लोगों ने उन सियासी जमातों के। क्या उनका वास्ता उसी जमात से था? नहीं। अच्छा, यही तो हैरत की बात है कि पीटीआई ने तो जो डरना था सो डरना था। बड़े बड़े दोस्तों ने बरादराना मशवरे मुझे आए, और उन जमातों ने भी मुझे मशवरा दिया कि आपका तो जी सियासी करियर है, आप तो यहाँ अच्छी लगती हैं आप बस। लेकिन हमने वो किया है जिसके आगे आप अपने ज़मीर को जवाब दे हों। अब वही लोग मुझे कहते हैं, अब मेरे पास उनके एक्चुअली टेक्स्ट मैसेजेस सेव्ड हैं, और अब वही मुझे आके कहते हैं कि उर्दू का तर्जुमा आपने नहीं किया। और मैं हैरान हूँ इन पे कि आप लोग तो छुप रहे थे उस वक्त। सही है। नहीं, अब उर्दू का तर्जुमा आ रहा है क्या किताब का? नहीं, अब मैं क्यों करूँ? अच्छा। देखिए, बात तो तब है कि आप उस वक्त हिम्मत दिखाएं जब सारे लोग गुलामाना सोच रख रहे हैं। अब तो सबकी ज़बानें खुल गई हैं। अब तो जो इंटरव्यू आता है 7 साल पुरानी बात मुझसे पूछ रहे होते हैं। अब आई एम नॉट इंटरेस्टेड। हमने तो जो कहना था अच्छा, वक्त से पहले कहा। मुश्किल दौर में आप मुकाबला कर रही थी, अब तो सब कह रहे हैं कि अब तो सब कह रहे हैं, हाँ। अब तो आसान हो गया है। अच्छा। देखो, मरे हुए को मारना तो बहुत आसान होता है, आखिर में आके किसी लाश को ठुड्डा मारना तो बहुत आसान होता है। अच्छा, अब आप सियासत में आ रही हैं तो आप ये भी समझें कि आपके सामने पीटीआई के लोग भी होंगे उसी पार्लियामेंट में। आई डोंट थिंक सो। अफसोस की बात यह है कि मुझे लगता है, आपको नजर नहीं आ रही पीटीआई सामने? नहीं मुझे, और ये बड़े अफसोस की बात अच्छा। है। लोगों को लग रहा होगा कि मैं इस बात पर बड़ी खुश रहूँगी। कोई भी सियासी जमात हो, सियासी अमल हो, सियासी वर्कर हो, उसका तो एक्चुअली जो पीटीआई ने अपने साथ और वर्कर्स के साथ किया है। देखो, मैं बहुत से लोगों को नज़दीक से जानती हूँ जो कि हल्के की सियासत करते थे, जिनको आप जेन्युइन इलेक्टेबल भी कह सकते हैं, जिन्होंने एक्चुअली हल्के में कुछ किया है, कोई पानी कोई गैस दिया है, थाना कचहरी भी किया है। वो तो उनकी तो सियासत बर्बाद हो गई है। इन्होंने तो अपने साथ बहुत सी लोगों की सियासत दफना दी है। 40-40, 50-50 सालों की 40-40-50। मैं एक बहुत क्लोज फैमिली को जानती हूँ जिन्होंने बड़ी खिदमत की, और वो पीटीआई की कभी ना कभी हिस्सा नहीं थे, क्योंकि ये लोग सारे इधर उधर से लोटे जमा कर के बैठाए हुए थे। उनकी सियासत दफनाई गई है, और मैं समझती हूँ कि जो ये 9 मई को वाक़या हुआ है, देखिए बाकी तो जो लीडर है वो तो जेल जाता है तो फिर भी कोई ना कोई उसको, लोग उसके साथ हमदर्दी ही करते हैं, वो झूठ बोल के प्रोपेगेंडा करके कहते हैं जी बड़ी ज़्यादती हुई। लेकिन ये जो बच्चे हैं, जो बच्चियाँ गई हैं, ये एक लड़का या लड़की का तो करियर तबाह नहीं हुआ जिसके ऊपर सीक्रेट सर्विसेज एक्ट हो रहा है। वो लड़की है, उसके बच्चे हैं, उसकी सास है, उसका हस्बैंड है, ससुराल है, उस लड़की की बहन होगी, उसका ससुराल होगा। ये लोग तो ये सोच ही नहीं रहे कि कितनी तबाही है। और वो बेचारे लोग जो गुमराह हुए हैं, मासूमियत में गुमराह हुए। मैं समझती हूँ कि ये इतनी ज़्यादती है। तो आप पीटीआई, मुझे तो पीटीआई जैसी जमात थी वैसी तो मुझे फ्यूचर में नहीं दिखाई दे रही। किसी की पीटीआई जमात नहीं थी ना, एक चेहरा था। सही है। अब वो चेहरा ही नहीं है। हाँ। तो आप भले किसी और को निकाल लें, लेकिन पाकिस्तान की ये एक हकीकत है कि अगर वो शख्स ही बंद है, और वो तो बाहर निकलते हुए बहुत से रिपोर्टर्स कह रहे हैं कि हमें दिखाई नहीं दे रहे,
تو یہ تو پی ٹی آئی کے ساتھ جو جماعت ختم ہو گئی ہے اور انہوں نے خود کیا ہے. لیکن پھر بھی افسوس کی بات ہے کیونکہ سیاسی پارٹیز کا ہونا, سیاست کا ہونا, سیاسی ورکرز کا ہونا, ایک مختلف آراء کا ہونا, یہ اچھی بات ہوتی ہے. لیکن چونکہ وہ پارٹی نہیں تھی, ایک پارٹی تھی, ایک فین کلب تھا, تو ظاہر ہے پھر ان کی وہ کوئی انفراسٹرکچر ہی نہیں رہا. اچھا, اس وقت جو کرنٹ سچویشن جو پاکستان کی ہے اس میں کون سی جماعت آپ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے مسائل کا حل کر سکتی ہے؟ کوئی ایسی جماعت ہے جس کا آپ کی نظر میں؟ مشکل سوال نہیں میرے بھائی کر رہے نہیں ہیں, وہ تو ہے, لیکن بہت اس مشکل وقت سوال ہے. یہ تو سب سوال کرنا چاہیں کیونکہ آپ تجزیہ نگار بھی ہیں, آپ اینکر بھی رہے ہیں, ہم سے تو سینئر ہیں. میں آپ کو بتاؤں, آپ مجھے پارٹی جوائن کرنے کی بات کرتے ہیں. میں میرے خیال ہے بحیثیت بہت سے پاکستانیوں کے, کراچی میں کل ایک خاتون نے مجھ سے سوال کیا, ان کا ہمارا ووٹ دینے کو دل نہیں کرتا. ہم ووٹ دیتے ہوئے کنفیوزڈ ہیں. کس کو دیں؟ کہ کس کو دیں؟ آج جو جمہوریت کر رہا ہے کل کو ایکسٹینشن دے دے گا. ہم تو بہت زیادہ کنفیوزڈ ہیں. تو یہ بات کرنا کہ کس سیاسی جماعت کے پاس حل ہے, اس وقت تو مجھے لگ رہا ہے کہ ان کے پاس اپنے لیے کوئی حل نہیں ہے, تو ہم کو کیا وہ حل دیں گے؟ ہمیں کیا وہ بچائیں گے جو اپنی ساخت کو نہیں بچا سک رہے؟ اٹس ایکچولی ہیوج پرابلم. وجہ کیا ہے کہ جب بھی کوئی سیاسی جماعت یا کوئی سیاسی لیڈر کریج سے, ہمت سے فیصلے نہیں کرتی اور قوم کے ساتھ آنیسٹی نہیں دکھاتی. اب یہ پیٹرول کا معاملہ آپ سمجھیں کہ ابھی یہ جو دوبارہ ایک پیٹرول پمپ گرا ہے, اس میں کیا ہم نے کرنا تو ہے, سخت فیصلے تو کرنے ہیں, اور یہ پچھلے دور میں بھی کرنے تھے, یعنی کہ پی ڈی ایم کے دور میں. لیکن جب بھی آپ کسی کے ساتھ کسی کو کانفیڈنس میں لیتے ہیں کہ اب یہ ہونے جا رہا ہے, اس مہینے یہ ہوگا اور یہ ہماری مجبوریاں ہیں, لیکن اگلے مہینے ہم یہ کریں گے, یہ ہمارا ربط جو ہے نا, یہ رشتہ جو ہے, ہم نے کبھی عوام سے استوار ہی نہیں کیا. اور جب کسی نے کیا ہے تو وہ ایک فیک طریقے سے کیا ہے, جھوٹ بولا ہے. آپ اپنے گھر میں بھی کچھ فیصلے کرتے ہیں, آپ کہتے ہیں کہ بیٹا اس مہینے میرے پاس اتنی تنخواہ ہے اور میں نے بڑے بھائی کو باہر بھیجنا ہے, تو ہمیں یہاں کم کرنا پڑے گا, لیکن آگے میں یہ کر رہا ہوں. تو چونکہ ہم جو سیاسی جماعتیں ہیں اور سیاسی لیڈرشپ ہے, ان کے ساتھ مجھے ذاتی بہت سی باتوں پہ اختلاف ہے, کیونکہ یہ بڑا شارٹ ٹرم سوچتے ہیں. یہ سوچتے ہیں یہ بائی الیکشن میں کیسے جیت جاؤں گا, اگلی دفعہ میں سی ایم کیسے لگ جاؤں گا, اگلی دفعہ میں پرائم منسٹر کیسے بن جاؤں گا, کیا میں 1 سال کے لیے. یہ بڑے شارٹ ٹرم فیصلے ہیں. آپ کو لانگ ٹرم سوچنا ہوگا. جو پاکستان کو کریکشن کی ضرورت ہے وہ اگلے 20 سال کا سوچنا ہوگا. جن کا ویڈیو آپ نے ملاحظہ فرمائی, اور اس بدنام زمانہ خاتون کو آپ نے دیکھا کہ کس طرح کی لچھے دار قسم کی گفتگو فرما رہی ہیں, اور جہاں پر بھی جاتی ہیں. اور آج کل سنا یہ لندن میں یا کسی ایسے ملک میں رہ رہی ہیں کہ جہاں پر انہوں نے اپنے سے کوئی دگنا جو چھوٹا کوئی بچہ ہے اس کو جو ہے اس کو پھانسا ہوا ہے اور اس کے ساتھ شادی رچائی ہے انہوں نے. کہنے کا مقصد یہ ناظرین کام کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ ان کی زلف گراگیر کے اسیر ہوئے, اور پھر ایسے ہوئے کہ پی ٹی آئی پہ بھی برے وقت آئے, اور انہوں نے اپنے جب لچھن دکھانے شروع کیے پی ٹی آئی میں, تو عمران خان صاحب کو پتہ چل گیا کہ یہ خاتون جو ہے وہ ان کے معیار کے مطابق تو یہ وہ خاتون نہیں ہے جن سے یا جن کی انہوں نے تمنا کی تھی یا جن سے انہوں نے شادی کی تھی. تو پھر انہوں نے جب اپنے کل پرزے نکالنے شروع کیے تو پھر ان کو خان صاحب نے طلاق دی. پھر اس کے بعد انہوں نے ایک بڑی واحد قسم کی کتاب لکھی جس کا اکثر محفلوں میں یہ بڑے تمطراق سے ذکر کرتی ہوئی نظر آتی ہے. اور اس میں بھی, اس انٹرویو میں بھی آپ نے جیسے دیکھا کہ وہ اس کا کوئی ذکر کر رہی تھی, یعنی اس کتاب میں یعنی ایسے الفاظ, یعنی کوئی شادی شدہ جوڑا جو ہے وہ چاہے وہ دشمن بھی ہو ایک دوسرے کے, تو وہ کبھی بھی اپنی جو ان کی نجی زندگی ہے اس کے متعلق کبھی بھی ایسی گفتگو نہیں کر سکتا کوئی بھی بندہ. تو اس خاتون نے وہ غلاظت بری گفتگو جو ہے وہ اس کتاب میں بھی کی. اور اس کے علاوہ پھر یعنی کہتے ہیں کہ وہ عزت اس کو راس نہ آئی, اور اس نے اپنی عزت کو لات مار کے جناب یہ پی ٹی آئی سے باہر نکلی. ناظرین کرام, اس طرح کے کردار جو ہیں وہ اکثر آپ کو نظر آتے ہیں معاشرے میں, ان کو ہر طرح سے جو ہے وہ شٹ اپ کال ضرور ملنی چاہیے. آپ کا بہت بہت شکریہ ناظرین کا ویڈیو دیکھنے کے لیے. ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو کسی اور موضوع میں, تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ آپ کا آمین ناصر.